सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से साबिक चेयरमैन पीटीवी अताउल्लाह कासमी की तैनाती को अज़-खुद नोटिस के तहत गैर कानूनी करार दिए जाने का अदालती फैसला गलत डिक्लेयर किए जाने से साबित हो गया कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार अपने दौर में इंसाफ की सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठकर इंसाफ की धज्जियां बखेरते रहे और अपनी पसंद और नापसंद की बुनियाद पर मन मर्जी के फैसले करते रहे। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के फैसले को गैर कानूनी करार देते हुए मुकम्मल तौर पर रिवर्स कर दिया, जो कि साकिब निसार के मुंह पर एक तमाचे के मुतरादिफ है। बाखबर हलकों के मुताबिक अताउल्लाह कासमी का कसूर ये था कि वो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के जाती दोस्त थे, लिहाजा जस्टिस साकिब निसार उनके खिलाफ थे। याद रहे कि बाबा रहमत कहलाने वाले मियां साकिब निसार को उनके दागदार माजी की वजह से मुल्क का मुतनाज़ा तरीन चीफ जस्टिस समझा जाता है। उनका दौर अदालती फैसलों से ज्यादा गैर अदालती सरगर्मियों और फौजी इस्टेब्लिशमेंट का सियासी एजेंडा आगे बढ़ाने की वजह से मुतनाज़ा करार दिया जाता है। बतौर चीफ जस्टिस अपने दौर में साकिब निसार ने न सिर्फ नवाज शरीफ को इख्तिदार से बेदखल करने में अहम तरीन किरदार अदा किया, बल्कि इमरान खान को धांधली से वजीर आजम बनवाने में भी कलीदी किरदार अदा किया। इस्टेब्लिशमेंट का सियासी एजेंडा आगे बढ़ाने की खातिर कोयलों की दलाली करने वाले साकिब निसार अपने काले करतूतों की वजह से कोई पहली मर्तबा बेनकाब नहीं हुए, बल्कि उनका माजी ऐसी हरकत से भरा पड़ा है। साकिब निसार बतौर चीफ जस्टिस अपना असल किरदार अदा करने की बजाय गैर जरूरी तौर पर इधर उधर के मामलात में मुंह मारते रहे, जैसा कि भाषा डैम की तामीर के लिए फंड का कयाम, नाजायज तजावुजात के खिलाफ कार्रवाइयां, अहम सियासी और दीगर शख्सियात से सिक्योरिटी वापस लेने के अहकामात, आबादी कंट्रोल करने के लिए कॉन्फ्रेंस का इनकाद, अस्पतालों की सफाई वगैरह। ये ऐसे काम थे जो कि बराह रास्त हुकूमत के करने के हैं, लेकिन सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए उनका बोझ भी चीफ जस्टिस ने अपने कांधों पर उठाया हुआ था। इन मसाइल के हल के लिए ज्यादातर अज़-खुद नोटिस का सहारा लिया गया। मुख्तसर ये कि बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान बाबर रहमत ने इंसाफ फराहम करने के बजाय इस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली का किरदार अदा किया और अपने दायरा कार से तजावुज करते हुए एग्जेक्टिव के मामलात में बिलावजह टांग अड़ाकर हर काम को खराब किया। साबिक चेयरमैन पीटीवी अताउल्लाह कासमी के खिलाफ फैसला भी जस्टिस साकिब निसार की ऐसी ही एक गंदी वारदात थी, जिसे अब चीफ जस्टिस फाइज ईसा ने गैर कानूनी करार दे दिया है। फाइज ईसा ने अताउल्लाह कासमी, इसहाक डार, परवेज रशीद, फवाद हसन फवाद की नजरसानी दरख्वास्तें मंजूर कर ली हैं और अताउल्लाह कासमी और दीगर से 19 करोड़ से जायद रकम वसूली के मामले पर फैसला सुनाते हुए कहा कि इन लोगों के खिलाफ करप्शन या अकरबा परवरी का कोई सबूत नहीं मिला। केस की समाअत के बाद फैसला सुनाते हुए काजी फाइज ईसा ने कहा कि पीटीवी को 19 करोड़ से जायद का नुकसान होने के शवाहिद नहीं मिले। फैसले में यह भी कहा गया है कि अताउल्लाह कासमी, परवेज रशीद, इसहाक डार, फवाद हसन फवाद से रकम वसूल करने का पिछला फैसला दुरुस्त नहीं था। अदालत ने मुस्तकबिल में अताउल्लाह कासमी की बतौर चेयरमैन पीटीवी तकर्रुरी पर पाबंदी भी खत्म कर दी। दौरानी समाअत वकील अताउल्लाह कासमी अकरम शेख ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में केस आर्टिकल 184 की शिक 3 के तहत बनता ही नहीं था। सुप्रीम कोर्ट खुद ऑडिटर बन गई थी। फवाद हसन फवाद ने कहा कि अताउल्लाह कासमी का 50 साल से अदब और शायरी से ताल्लुक है। उन्होंने कहा कि मुझसे मंसूब अदालती फैसले में दी गई ऑब्जर्वेशन हकाइक के मुनाफी है, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा बोले, जब सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया उस वक्त किसकी हुकूमत थी? फवाद हसन फवाद ने कहा कि उस वक्त पीटीआई की हुकूमत थी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि पीटीवी के वकील ने तस्लीम किया है कि अदालत की तरफ से 19 करोड़ से जायद नुकसान की तय करदा रकम का तयन दुरुस्त नहीं है। वाज़ेह रहे साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने एक और केस में अताउल्लाह कासमी की तकर्रुरी पर अज़-खुद नोटिस लिया था। सुप्रीम कोर्ट ने नवंबर 2018 में पाकिस्तान टेलीविजन के साबिक मैनेजिंग डायरेक्टर की तकर्रुरी गैर कानूनी करार देते हुए कहा था कि अताउल्लाह कासमी बतौर चेयरमैन दी गई मराआत और तनख्वाह के हकदार न थे। अदालती फैसले में चेयरमैन पीटीवी के तकर्रुर का जिम्मेदार साबिक वजीर खजाना इसहाक डार, साबिक वजीर इत्तलात परवेज रशीद और साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी फवाद हसन फवाद को करार दिया गया था। फैसले में अताउल्लाह कासमी की तरफ से 19 करोड़ 78 लाख से जायद की ली गई मराआत और तनख्वाहों में से कुछ हिस्सा परवेज रशीद, इसहाक डार और फवाद हसन फवाद से वसूल करने का हुक्म दिया गया था।
عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا تھا کہ عطاءاللہ قاسمی نے بطور چیئرمین جو احکامات دیے وہ اپنی مدت کے دوران جتنی تنخواہ اور مالی فوائد حاصل کیے سب غیر قانونی ہیں۔ ثاقب نثار نے اپنے فیصلے میں نواز شریف کے ذاتی دوست عطاءاللہ قاسمی کو کسی بھی سرکاری عہدے کے لیے تاحیات نااہل بھی قرار دیا تھا۔ ساتھ ہی عدالت عظمی نے یہ بھی حکم دیا تھا کہ اگر چیئرمین پی ٹی وی کا عہدہ خالی ہے تو مستقل طور پر تعیناتی کی جائے۔ عدالتی فیصلے کے بعد سابق وزیر اطلاعات پرویز رشید نے عطاءاللہ قاسمی کی بطور چیئرمین پاکستان ٹیلی ویژن تقرری سے متعلق دیے گئے عدالتی فیصلے کے خلاف نظر ثانی اپیل دائر کی تھی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا تھا کہ سیکٹری اطلاعات نے 2015 میں چیئرمین پی ٹی وی کی تقرری کے حوالے سے عمر کی بالائی حد میں کمی کی سمری بھجوائی، جسے وزیر اعظم نے منظور کیا۔ درخواست میں کہا گیا تھا کہ عطاءاللہ قاسمی کی بطور چیئرمین تقرری کی سمری ایڈیشنل سیکٹری اطلاعات نے بھجوائی، جس کی 23 نومبر 2015 کو وزیر اعظم نے منظوری دی۔ درخواست کے مطابق عطاءاللہ قاسمی کو ڈائریکٹر اور چیئرمین پی ٹی وی تعینات کیا گیا، جبکہ انہوں نے 18 دسمبر 2017 کو عہدے سے استعفیٰ دیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا تھا کہ یہ فیصلہ از خود نوٹس کے اختیارات کے تحت نہیں سنایا جا سکتا، اور سپریم کورٹ نے مقدمے کی سماعت میں ماتحت عدلیہ اور پبلک اتھارٹیز کے اختیارات استعمال کیے۔ درخواست کے مطابق از خود نوٹس کا دائرہ اختیار بڑھانے سے مقدمات کا طوفان سپریم کورٹ کا رخ کرے گا، کیونکہ بنیادی طور پر ہر مقدمہ بنیادی حقوق کا ہوتا ہے۔ از خود نوٹس کے زیادہ استعمال سے شفاف ٹرائل کا حق متاثر ہوتا ہے۔ درخواست میں کہا گیا تھا کہ اس معاملے میں شفاف ٹرائل کے بغیر جرمانے عائد کیے گئے جو ذاتی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر تھے، لہٰذا سپریم کورٹ کا فیصلہ آرٹیکل 248 کے منافی ہے، کیونکہ یہ آرٹیکل وفاقی وزراء کو بعض اقدامات پر عدالتی استثناء دیتا ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ عطاءاللہ قاسمی عدالتی حکم سے پہلے ہی مستعفی ہو چکے تھے، جبکہ سپریم کورٹ جرمانے عائد کرنے کا اختیار نہیں رکھتی۔ درخواست میں کہا گیا کہ ماضی میں ہائی کورٹ کے 100 ججوں کی تعیناتیوں کو غیر قانونی قرار دیا گیا۔ ان ججز سے تنخواہوں کی مد میں وصولی نہیں کی گئی۔ اس کے بعد سپریم کورٹ سے استدعا کی گئی تھی کہ وہ 8 نومبر کو عطاءاللہ قاسمی از خود نوٹس کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ چنانچہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ موقف درست تسلیم کرتے ہوئے عطاءاللہ قاسمی کے خلاف جسٹس ثاقب نثار کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ریورس کر دیا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔